Destination, The Real Horror Stories by Daniel Ahmed. अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। हॉन्टेड डेस्टिनेशन में आप सबको वेलकम कहता हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप जहाँ होंगे खुश होंगे, खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, आज की हमारी कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है और इसमें हमारे लिए एक बहुत अच्छा सबक, एक बहुत अच्छी सीख भी है। इस कहानी का नाम है भूल भुलैया। आइए अपनी स्टोरी की तरफ चलते हैं। पंजाब के एक इलाके मुजफ्फरगढ़ के रहने वाले एक साहब, जिनका नाम हम इरफान तसव्वुर कर लेते हैं, अपने साथ पेश आने वाला एक खौफनाक और अजीब सा किस्सा सुनाते हैं। वो बताते हैं कि 2007 की बात है, जब मैं काफ़ी यंग होता था। मुझे ड्राइविंग का बहुत शौक़ था। मेरे पास किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। मेरे डैडी मुझे हर बार मेरी पसंद की कार लेके दिया करते थे। इस बार भी उन्होंने मुझे मेरी पसंद की कार लेकर दी थी, जो बहुत ही कमाल की थी। मैं इस पर अपने दोस्तों के साथ लॉन्ग ड्राइव्स पर जाया करता था। एक बार मैंने और अपने एक दोस्त के साथ मुल्तान जाने का प्रोग्राम बनाया। हम सुबह मुल्तान के लिए निकल गए, जो कुछ घंटों के फासले पर ही था। पूरा दिन हमने मुल्तान में गुजार दिया। मेरे दोस्त ने कहा, यार अब तो रात हो गई है, हमें चलना चाहिए। हम तकरीबन रात के 11 बजे रवाना हो गए। मेरी एक आदत थी कि मैं रात के वक्त गाड़ी बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं चलाया करता था। मुल्तान और मुजफ्फरगढ़ के दरमियान एक सरसब्ज़ इलाका आता था। ये काफ़ी वीरान इलाका था और हम इत्तफ़ाक़न इसी इलाके से ही गुज़र रहे थे। इस इलाके में रोड्स पर लाइट्स नहीं होती थीं और आबादी भी काफ़ी दूर दूर थी। पूरी सड़क पर सिर्फ हमारी गाड़ी की ही लाइटें थीं, जो आसपास की झाड़ियों पर भी पड़ रही थीं। कुछ देर आगे जाने के बाद मेरे दोस्त ने कहा, अरे यार वो देखो, वो लोग कौन हैं? तो मैंने अपने सामने ही लेफ़्ट साइड पर देखा। अंदाज़न 3 या 4 आदमी आग जलाकर उसके इर्द गिर्द बैठे हुए थे। उन्हें देखकर हमें बहुत हैरत हुई कि रात के वक्त इतने वीराने में ये लोग आग जलाकर बैठे हुए हैं। भला ये यहाँ पर क्या कर रहे होंगे? वो हमसे ज़रा दूर बैठे हुए थे। हम उनके पास से गुज़रे तो उन्होंने हमारी तरफ देखा। हमने भी उन्हें ज़रा गौर से देखा। वो 4 थे और चारों हमें देखकर मुस्कुरा रहे थे। उन्हें देखते ही मेरे जिस्म में करंट सा दौड़ गया। मुझे उनकी आंखें बहुत अजीब सी लगीं। मैं इतने कम वक्त में समझ नहीं पाया और आगे बढ़ गया। इतने में मेरे दोस्त ने कहा कि यार तुमने नोट किया कि वो हमें देखकर मुस्कुरा रहे थे, और ज़रा सोचो, ये लोग रात के इस वीरान इलाके में आग जलाकर क्या कर रहे होंगे, और ये हमें देखकर मुस्कुरा रहे थे। मैंने कहा, पता नहीं यार, ये तो मैं भी नहीं जानता। फिर हम दोनों खामोश हो गए। इतने में हमें ऐसे लगा जैसे गाड़ी के साथ साथ कोई भाग रहा है। मेरे दोस्त ने अपने साइड पर और फिर पीछे देखा, पर उसे कोई नज़र नहीं आया। फिर मुझे ऐसा लगा कि मेरी तरफ कोई भाग रहा है। मैंने भी साइड पर देखा, वहाँ तक तो कोई नहीं था। फिर मैंने पलट कर पीछे देखा। गाड़ी की रेड लाइट्स पीछे थोड़ी सी रोशनी कर रही थी, वहाँ भी मुझे कोई नज़र नहीं आया। हम दोनों ही गाड़ी के आसपास किसी के भागने की आवाज़ तो सुन रहे थे, मगर नज़र कोई नहीं आ रहा था। फिर जब मैंने मीटर को देखा तो गाड़ी 80 किलोमीटर्स की स्पीड पर जा रही थी। ये देखकर मैं काफ़ी हैरान हुआ और भागने की आवाज़ मुसलसल आ रही थी। मेरे दोस्त ने कहा, यार ये क्या हो रहा है? गाड़ी के आसपास कोई भाग रहा है, मगर नज़र नहीं आ रहा, और गाड़ी की स्पीड तो देखो। मैंने कहा, यार ज़्यादा ध्यान मत दो, अब हम क्या कर सकते हैं?
تقریباً 5 منٹ بعد ہم نے فیل کیا کہ اب کوئی گاڑی کے ساتھ ساتھ نہیں بھاگ رہا، ایک دم خاموشی ہو گئی ہے۔ پھر کچھ دیر بعد ایک سائن بورڈ آیا، اس پر لکھا ہوا تھا مظفر گڑھ 32 کلومیٹرز۔ کافی دیر آگے جانے کے بعد ایک اور سائن بورڈ آیا، ہم نے اسے دیکھا تو اس پر بھی یہی لکھا ہوا تھا مظفر گڑھ 32 کلومیٹرز۔ ہم دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا اور بہت حیران ہوئے۔ پھر ہم نے ایک دوسرے سے ہی پوچھ لیا کہ یار کہیں ہم نے سائن بورڈ کو غلط تو نہیں پڑھا۔ پھر ہم دوبارہ خاموشی سے سفر کرنے لگے۔ کافی دیر آگے جانے کے بعد ایک اور سائن بورڈ آیا، اسے دیکھ کر ہماری حیرت کی کوئی انتہا نہ رہی، اس پر بھی یہی لکھا ہوا تھا مظفر گڑھ 32 کلومیٹرز۔ اس سائن بورڈ کو دیکھ کر ہمارا تو حال ہی خراب ہو گیا۔ اب بس یہی شروع ہو گیا، گاڑی چلتی جا رہی تھی اور بار بار یہی سائن بورڈ آ رہا تھا۔ میں نے خوف اور گھبراہٹ کی وجہ سے گاڑی کی سپیڈ ذرا بڑھا دی، لیکن بار بار وہی سائن بورڈ آ رہا تھا۔ میرا دوست تو اتنا پریشان ہو گیا کہ اس نے اپنی آنکھیں بند کر لیں اور دونوں ہاتھ اپنے کانوں پر رکھ کے سر نیچے کر لیا۔ میں بھی کچھ پینک ہو چکا تھا، مگر ہمت نہیں ہارا اور چپ چاپ گاڑی چلاتا رہا۔ پھر میں نے فیول کو دیکھا جو کم ہو رہا تھا۔ میں سمجھ گیا کہ ہمارے ساتھ ضرور کوئی گڑبڑ ہو رہی ہے۔ اب کیا ہو سکتا تھا؟ میں نے خدا کو یاد کرنا شروع کر دیا اور جو بھی دعائیں مجھے یاد تھیں میں نے وہ پڑھنا شروع کر دی اور بس خدا کو یاد کرتا رہا۔ کچھ دیر بعد میری نظر ایک چھوٹے سے پل پر پڑی جس سے ہمیں گزرنا تھا۔ گاڑی جب اس پل سے گزری تو ذرا اوپر ہو کر نیچے ہوئی، جیسے سپیڈ بریکر پر ہوتی ہے۔ اتنے میں میرے دوست نے آنکھیں کھولیں، ادھر ادھر دیکھا اور پوچھا کیا راستہ ٹھیک ہو گیا ہے؟ تو میں نے جواب دیا ہاں۔ پھر ہم خاموشی سے سفر کرتے رہے۔ تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد ہم اپنے شہر میں داخل ہو گئے۔ میں نے اپنے دوست کو اس کے گھر ڈراپ کیا اور خود بھی خیریت سے گھر آ گیا۔ یہ تھی آج کی ہماری سٹوری فرینڈز، امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئے گی۔ فرینڈز، ایک میسیج آپ کو دینا چاہوں گا۔ آپ نے اکثر ہارر شوز یا ڈرامہ سیریلز میں دیکھا ہوگا کہ اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں کہ لوگ سفر کر رہے ہوتے ہیں اور بار بار ایک ہی جگہ، ایک ہی راستہ، ایک ہی سائن بورڈ بار بار آنے لگ جاتا ہے۔ میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ بالکل سچ ہے، ایسا بہت لوگوں کے ساتھ ہوا ہے اور ہوتا رہتا ہے۔ اس لیے ہمیشہ سفر میں احتیاط کریں۔ اگر آپ کے ساتھ کوئی بیمار ہو یا آپ کی کنڈیشن سفر کرنے والی نہ ہو تو سفر مت کریں اور ویران جگہوں پہ جانے سے اوائڈ کریں۔ راستے میں کبھی کسی کے ساتھ شرارت مت کریں، کیونکہ آپ نہیں جانتے کہ جس کے ساتھ آپ شرارت کر رہے ہیں وہ کون ہے، کیا وہ انسان ہے بھی یا نہیں۔ اور کوشش ایک یہ بھی کریں کہ دیر رات کو کبھی سفر مت کریں، اگر کبھی آپ کو کرنا پڑے بھی تو اکیلے مت کریں، کم سے کم 2-3-4 ساتھیوں کے ساتھ مل کر سفر کریں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو جب بھی سفر کرنا ہو آپ کا سفر اچھا گزرے، کیونکہ احتیاط کرنے سے ہی ہم حادثات اور پریشانیوں اور مصیبتوں سے بچ سکتے ہیں۔ چینل کو لائک کرنا، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، فرینڈز سے شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ سے ایک اور بہترین سٹوری کے ساتھ جلد آ کر ملوں گا انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ، گڈ بائے۔